हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती रही। बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदा भर पैदा। बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदा भर पैदा। ये है उस मर्दे कलंदर का घर जिसने बर्रे सगीर के मुसलमानों को ख्वाबे गफलत से सोते हुए झंझोड़ के रख दिया। पीरो मुर्शिद हकीमुल उम्मत प्रोफेसर डॉक्टर अलामा मोहम्मद इकबाल अलैहिर्रहमा के दर दौलत पे हाजिरी का मौका मिला। उनके आबाओ अजदाद की तस्वीर, उनके रफ़ीका हयात की तस्वीर, उनके औलाद आलिया की तस्वीर, उनके बहुत सारे सर्टिफिकेट्स, उनके कॉलेज लाइफ की तस्वीर, उनकी यूनिवर्सिटी लाइफ की तस्वीर, उनके असातिज़ा की तस्वीर, उनके दोस्त अहबाब की तस्वीर देख के तो माजी के उन दरीचों में चला गया कि जहाँ किसी दौर में अलामा इकबाल अलैहिर्रहमा ने एक छोटे से बच्चे की हैसियत से एक स्कूल में एडमिशन लिया। कौन जानता था कि ये बच्चा कौन है जो इस घर में पैदा हुआ। नाजरीन, मैं हाफिज जुनेद खटाना और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज पीरो मुर्शिद के घर में जब हाजिर हुआ तो मेरे दिलो दिमाग की कैफियत नाकाबिले बयान है। जब भी मैं रूहानी तौर पे थोड़ा सा डिस्टर्ब होता हूँ तो मैं पीरो मुर्शिद अल्लामा इकबाल अलैहिर्रहमा के मज़ार पे हाजिरी देता हूँ। तो यकीन जानिए कि दिल की कैफियत, रूह की कैफियत ऐसी हो जाती है जो कि नाकाबिले बयान है। आइए आज आपको उन दरो दीवार का मुशाहिदा करवाऊं, वो दरो दीवार दिखाऊं जिन पे बार बार एक दिन में मेरे पीरो मुर्शद का अक्स पड़ा करता था। ये इकबाल अलैहिर्रहमा की पहली रफ़ीका हयात थी जिनकी आपने तस्वीर देखी। ये उनकी वालदा मोहतरमा हैं इमाम बीबी, जो कि मोहल्ले के बच्चों को कुरान की तालीम से आरास्ता व पेरास्ता फरमाया करती थी। ये मेरे मुर्शिद के बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, इनको आप देख सकते हैं। इनके साथ पीरो मुर्शिद के ये बड़े अच्छे दोस्त थे प्रोफेसर थॉमस आर्नल्ड, और साथ ही शमसुल उलमा मौलवी मीर हसन साहब, जिन्होंने इकबाल जैसे मासूम बच्चे को हकीमुल उम्मत प्रोफेसर डॉक्टर अलामा मोहम्मद इकबाल बना दिया। ये वो शख्सियत हैं। सल्यूट है ऐसे असातिज़ा को कि जिन्होंने अपनी तमाम तर तवानाइयाँ सर्फ करके बर्रे सगीर के मुसलमानों को ये एक ऐसा नायाब हीरा अता फरमाया कि जिस हीरे ने ख्वाबे गफलत में सोई हुई कौम को ना सिर्फ झंझोड़ के रख दिया बल्कि उन्हें बता दिया कि ये हिंदुस्तान जहां पे आप अपनी जिंदगी के शब रोज बसर कर रहे हैं, ये हिंदुस्तान के हिंदुओं के साथ आप हमेशा नहीं रह सकते, बल्कि हिंदुस्तान का सीना चीर के इसमें से एक ऐसी रियासत को अलहदा किया जाए जिस रियासत में मुसलमान अपनी जुदागाना हैसियत से अपनी जिंदगी कुरान और सुन्नत के मुताबिक, दीन इस्लाम के मुताबिक गुजार सकें। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर मुसलमानों ने वही काम कर दिखाया। ये बेटा गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर का हॉस्टल था। इसका नाम हुआ करता था ओरिएंटल हॉस्टल। इसका अब जो नाम है ना वो चेंज कर दिया गया अलामा साहब की बुनियाद पे। अब इसका नाम हो गया है इकबाल हॉस्टल। ये जो जीसी यूनिवर्सिटी गए थे ना, ये जीसी यूनिवर्सिटी का हॉस्टल है। हाँ, ये बेटा ये बुनियादी तौर पे वो पहली दरसगाह है जहां पे डॉक्टर साहब ने एडमिशन लिया था छोटी क्लासेस में। स्कॉच मिशन हाई स्कूल सियालकोट इसका नाम था। ये मौलवी साहब कौन है? ये बेटा शमसुल उलमा इन्हें कहा जाता है, मौलवी मीर हसन साहब। ये अल्लामा इकबाल अलैहिर्रहमा के उस्ताद मोहतरम थे। ये जो इनके अल्लामा साहब के दोस्त थे, इनका नाम था प्रोफेसर थॉमस आर्नल्ड। क्या नाम था?
प्रोफेसर थॉमस आर्नल्ड जी। तो बेटे वो हैं अलामा साहब के बेटे हैं जावेद इकबाल, जस्टिस जावेद इकबाल, और वो उनके बेटे हैं मुनीब इकबाल, यानी अलामा साहब के पोते हुए। ठीक है। आपने बड़े होके क्या बनना है मेरे बेटे ने? क्या बनना है? अल्लामा इकबाल, माशाल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। हाँ, पूछ रहा पापा ऊपर है अलामा इकबाल। ओहो, चले तो नाजरीन अब हम चलते हैं ऊपर वाले फ्लोर। 1750 में अल्लामा इकबाल के दादा मोहतरम शेख रफीक साहब ने जम्मू कश्मीर से सियालकोट में अपनी शिफ्टिंग की, यहाँ आए और समड़ियाल के करीब जेठी के गांव में उन्होंने सुकूनत अख्तियार की। शाल का कारोबार था, रोज सियालकोट सिटी आना पड़ता था, तो बड़ी दुश्वारी हो रही थी, तो उन्होंने महल्ला खटीका सियालकोट में एक किराए पे घर ले लिया। फिर वक्त गुजरता गया, 6 फरवरी 1861 को उन्होंने महल्ला कश्मीरिया में अपना एक घर खरीद लिया। ये वही घर है। और फिर उनके वक्त के साथ साथ शेख अता मोहम्मद साहब ने इस घर को मुकम्मल किया। तो नाजरीन, कौन जानता था कि 9 नवंबर 1877 को सियालकोट शहर में इस घर में पैदा होने वाला बच्चा जबरो इस्तिबदाद, गुलामी, लाचारी और बेबसी में मुब्तला इंसानों के लिए सूरह इसराफील का काम देगा। और यहाँ पे गुलामी में जिंदगी बसर करने वाले लोगों में इतनी कुव्वत आ जाएगी कि वो तिनको से घोंसले हासिल करें। खुदाया आरज़ू मेरी यही है, मेरा नूरे बसीरत दान करते। फिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा, जवानों को मेरी याद सहर दे, फिर इन शाही बच्चों को बाल पर दे। खुदाया रजू मेरी यही है, मेरा नूरे बसीरत आम कर दे। तो नाजरीन, ये है वो घर, ये है वो मुकाम, ये है अल्लामा इकबाल अलैहि रहमा की बैठक, ड्राइंग रूम, जहां पे उनके दोस्त बैठा करते थे, जहां पे बर्रे सगीर का सीना चीर के उसमें से एक नई रियासत जो फकत इस्लाम के असूलों के ऐन मुताबिक अपनी जिंदगी बसर करने का के लिए आपको एक प्लेटफॉर्म मुहैया करे, ऐसी रियासत का ख्वाब इसी जगह पे बैठ के सजाया गया, इसी जगह पे बैठ के दिया गया। खुदी का सिर नेहा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह खुद हते फिसा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। ये मालो दौलत दुनिया, ये रिश्ता पैबंद, ये मालो दौलत दुनिया, ये रिश्ता पैबंद, बुताने वह मगमा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। अगर बुत है जमात की आस्तीनों में, अगर बुत है जमात की आस्तीनों में, मुझे है हुक्म अज़ान ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा
الا اللہ، یہ نغمہ فصل گلو لالا کا نہیں پابند، یہ نغمہ فصل گلو لالا کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ، لا الہ۔ حضرین یہ دیکھیں، یہ اقبال کے ذاتی استعمال کی چیزیں ہیں جن میں یہ حکا بھی موجود ہے، یہ پین ہولڈر ہے جس میں شاعر مشرق اپنا پین رکھا کرتے تھے، نیچے یہ پلیٹ ہے جو اقبال کے کھانا گرم کرنے والی پلیٹ تھی، نیچے وہ ڈش ہے یہ بھی اقبال کے ذاتی استعمال کی تھی، یہ برتن آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ میرے پیر و مرشد کے ذاتی استعمال میں آنے والے برتن تھے۔ اب ناظرین یہاں پہ آئیں، میرے پیر و مرشد کا بیڈ آپ کو نظر آ رہا ہوگا جس پہ میرا سرمایہ حیات بیٹھنے کی بھرپور جسارت کر رہا ہے، بیٹا نہیں، اس مقام پہ پہنچنے کے لیے بڑا وقت درکار ہے آپ کو بھی۔ یہ وہ بیڈ ہے جہاں پہ میرے پیر و مرشد آرام فرمایا کرتے تھے، یہ میرے پیر و مرشد ایک بڑے بہترین انداز میں بیٹھے ہوئے ہیں، آرام سے سستا رہے، آرام فرما رہے ہیں۔ تو ناظرین یہ دیکھیں، بڑی بہترین قسم کی لائبریری جو ہے نا یہاں پہ آپ کو موجود نظر آ رہی ہے۔ اچھا، اس میں بڑی بڑی قیمتی اور نایاب قسم کی کتابیں ہیں، یہ آپ دیکھیں ذرا، یہ اتنی قیمتی اور نایاب کتابیں ہیں جو آج کے دور میں شاید مارکیٹ سے ہمیں مل بھی نہ سکیں، بڑا ضخیم قسم کا ذخیرہ ہے۔ اور یہ دیکھیں میرے پیر و مرشد بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سینٹر میں آپ دیکھ رہے ہیں، تو یہ بڑی بڑی کمال شخصیات تھی، بڑی نامور شخصیات ہیں جن کے سینٹر میں اور صف اول میں مجاہد اول کی طرح پیر و مرشد براجمان ہے۔ تو ناظرین اب یہاں آئے، علامہ صاحب کے بڑے بھائی تھے شیخ عطا محمد، یہ ان کی تصویر ہے، اور علامہ صاحب کی تیسری رفیقہ حیات سردار بیگم میں سے ان کا ایک بیٹا تھا جاوید اقبال صاحب، جو تھوڑی حال ہی میں کچھ دیر پہلے فوت ہوئے۔ جاوید اقبال صاحب جو ہے نا بچپن میں اپنے تایا جان کی گود میں یہاں موجود ہے۔ ناظرین یہ بھی بڑی زبردست قسم کی کتابیں اور بڑی کاسٹلی کتابیں ہیں، بڑی بہترین کتابیں ہیں، نایاب کتابیں ہیں۔ یہ جاوید اقبال صاحب کی بچپن کی تصویر ہے، یہ جاوید اقبال صاحب آنٹی ڈورس کی گود میں ہے، اور یہ جاوید اقبال صاحب ہے، اور یہ علامہ صاحب کی بیٹی ہیں منیرہ بیگم، ان کا نام ہے۔ علامہ صاحب کی اولاد میں سے صرف یہ ایک بیٹی ہے جو اس وقت حیات ہے، باقی علامہ صاحب کی اولاد فوت ہو چکی ہوئی ہے، صرف منیرہ بیگم صاحبہ جو ہے ابھی حیات ہے۔ یہ ہمارا پاکستان کا اثاثہ ہیں یہ لوگ، ان کے والد محترم کے دیکھے ہوئے خواب کی بدولت ہندوستان کا سینہ چیر کے اس میں سے پاکستان جیسی ایک عظیم ریاست کو نکالا گیا تھا۔ اب آئیں آپ کو اپنے سرمایہ حیات سے بھی ملاقات کرواتے ہیں۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ جی بس الحمدللہ الحمدللہ۔ کیا نام ہے آپ کا؟ موسیٰ بن جنید نام ہے آپ کا، ماشاء اللہ۔ کہاں سے آئے ہیں آپ؟ گھر سے آئے ہو، ویری گڈ یار، میں نے سمجھا تھا کہ شاید آپ اسی محلے سے ہیں کہیں سے۔ اچھا، تو آپ ناظرین سے جو بات کرنا چاہیں گے، ناظرین سے بات کریں۔ السلام علیکم ناظرین، کیسے آپ لوگ؟ میں آپ کو امید کراؤں آپ سب حالیت کے پاس میرے پاپا کے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کریں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، علامہ اقبال زندہ باد، زندہ باد، علامہ اقبال زندہ باد، علامہ اقبال زندہ باد۔ کابل کی دعوت استقبالیہ کا ایک منظر، سید سلیمان ندوی سر ڈاکٹر صاحب اور
فیصل مسعود صاحب تشریف فرما. 1931 میں لندن سے واپسی پر فلسطین تشریف لے گئے. تو ناظرین آئیں اب آپ کو ہم دکھاتے ہیں یہ ڈاکٹر صاحب کے ایک اور روم جہاں پہ سب سے پہلے اتنی بڑی زبردست قسم کی نایاب کتابوں کی لائبریری یہاں پہ موجود ہے. یہ وہ بیڈ ہے جہاں پہ میرے اور آپ کے پیر و مرشد آرام فرمایا کرتے تھے دوپہر کے وقت. اس کے بالکل ساتھ میں نا ایک دروازہ ہے, یہاں سے بھی سیڑھیاں اوپر آ رہی تھی بالکل اس روم کے ساتھ. یہ جو روم آپ دیکھ رہے ہیں تو ناظرین یہ ذرا غور سے دیکھیے گا, یہ قالین ہے اس دور کا جو ہاتھ سے بنایا گیا. یہ میرے پیر و مرشد کے گھر کا قالین ہے, تو اس کو بھی بڑی حفاظت سے اس دور کے قالین کو سنبھال کے رکھا ہوا ہے. یہ آئی تھنک واش روم تھا جس کو بھی بند کر دیا گیا ہے. تو ناظرین یہ ہے میرے پیر و مرشد کا وہ گھر جہاں پہ ناظرین یہ میرے پیر و مرشد کا وہ بکسا ہے جس میں ان کی ضرورت کی بہت ساری چیزیں بچپن میں رکھی جایا کرتی تھی. بالکل اس روم کے بغل میں یہ جو دروازہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ بھی بنیادی طور پہ سیڑھیاں ہیں. جو سیڑھیاں یہاں ڈائریکٹ مین گیٹ کی بجائے اس سائڈ سے یہ راستہ اوپر آتا تھا, تو آج کل اس کو بند کر دیا گیا ہے. تو آئیں اب آپ کو, یہ میرا خیال ہے اسٹور روم ہوا کرتا تھا اور یہ کچن ہوا کرتا تھا. پیر و مرشد کا یہ کچن تھا جہاں پہ مزے مزے کے پکوان پیر و مرشد کے لیے بنائے جاتے تھے اور ان کے دوستوں کے لیے بنائے جاتے تھے. یہ ان کا کچن تھا جو آج کل بند کر دیا گیا ہے. تو ناظرین آئیں آپ کو اوپر والے فلور میں لے کے چلتے ہیں. اچھا لو جی, میرا بیٹا بتا رہا ہے کہ یہ پہلے والی سیڑھی سے بھی زیادہ تھکنے والی سیڑھی ہے. تو ناظرین یہ چھت ہے پیر و مرشد کے رہائش کا. آج کل یہاں پہ کام سٹارٹ ہوا ہے. سبحان اللہ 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 سبحان اللہ. اونچی آواز میں سپائڈر مین اور سپر مین علامہ اقبال علیہ الرحمہ کے گھر کے بالکل سامنے. یہ انکل جو ہے نا یہ بھی بہت اچھے ہیں, علامہ اقبال کے ہمسائے ہیں. ناظرین آپ کو کب آیا کریں